बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान के ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आज अपोजिशन पार्टी के मेंबरान यहाँ पे हम लोग खड़े हैं, पार्लियामेंट हाउस के मीडिया सेंटर से आपसे मुखातिब हैं। हमारा एहतजाज पार्लियामेंट के फ्लोर पे मुसलसल चल रहा है और ये एहतजाज की बुनियादी वजह इस रिजीम फॉर्म 47 की इंस्टॉल्ड रिजीम के खिलाफ है। कल के दिन आपको ये बताना चाहते हैं कि पाकिस्तान डिजिटल बिल जो है वो कायमा कमेटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में पेश हुआ। पीपल्स पार्टी और MQM ने पहले इसकी मुखालफत की थी, पर कल मेरा ख्याल है उनको कहीं से इशारा आया या डंडा चला, सोटा चला, जो भी चला, तो कल बिल्कुल सांप सूंघ गया और उन्होंने वोट पाकिस्तान डिजिटल बिल के हवाले से वहां पे उन्होंने उसके के लिए बिल उसके सपोर्ट में वोट दिया। हमारे 6 मेंबरान अपोजिशन के हमने उसकी मुखालफत की और उसके खिलाफ हमने वोट भी दिया और आज डाइसेंटिंग नोट भी हमारा प्रेस में हमने रिलीज भी किया है, ट्वीट भी मैंने की है, वो भी हमने किया। ये पाकिस्तान डिजिटल नेशन बिल है क्या? ख़वातीन और हज़रात, ये बुनियादी तौर पे करना क्या चाह रहा है कि पाकिस्तान में जितना आपका डिजिटल नेटवर्क है, आपके फोन्स है, आपका मीडिया है, आपका फेसबुक, इंटरनेट, जो मर्जी है, वो एक छत तले वो सारे का सारा डेटा आएगा। उस अथॉरिटी के ऊपर एक शख्स को तैनात किया जाएगा जो कि कोई भी हो सकता है। और जिस तरह के नादरा में आपके नॉन सिविलियन लोग इस वक्त बैठे हैं और बाकी इदारों में वहां पे भी किसी को बिठा देंगे, वो शख्स बैठेगा और उसके लिए उन्होंने पूरा क्राइटेरिया सेट किया है कि उसने सिर्फ ग्रेजुएशन की हो, मास्टर्स की भी जरूरत नहीं, PhD की जरूरत नहीं, सिर्फ ग्रेजुएशन करके वहां पे आए, वो उस अदारे को हेड करेगा और उसके जरिए जितने पाकिस्तान के आजाद मीडिया के नुमाइंदगान हैं, जर्नलिस्ट हैं, लोग हैं, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं, उन सारों का डेटा एक छत तले नजदीक मतलब वो जमा होगा और इस कानून को वेपनाइज किया जाएगा। इसकी मिसाल इस तरह ही है कि जिस तरह एक पिस्तौल होता है, तो पिस्तौल का स्प्रिंग एक कमरे में हो, उसकी बैरल दूसरे कमरे में हो, उसका बट तीसरे कमरे में हो। इस कानून के तहत ख़वातीन और हज़रात वो पिस्तौल सारे का सारा असेंबल करके तो फायर पाकिस्तान की आज़ाद मीडिया पे और आपकी अपोजिशन पे और आपके सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स पे, उन पे लगेगा। साथों साथ उन्होंने किया क्या जनाब, इतना उनको मतलब जल्दी थी, उन्होंने हमारे डाइसेंटिंग नोट की भी उन्होंने इंतजार नहीं किया और आज ही कौमी असेंबली में वो बिल पेश कर रहे हैं और उसको हमारा डिसेंटिंग नोट को भी उसका हिस्सा नहीं बना रहे, बल्कि बदकिस्मती से जो कि सारे रूल्स की खिलाफ वर्जी है, क्योंकि चेयरमैन को और सेक्रेटरी IT को वहीं पे हमने बताया था कि आपको आज दोपहर से 12 बजे से पहले हम लोग जमा कराएंगे, उन्होंने नहीं कराया। और उसके साथ साथ पीका कवानीन में भी इस वक्त तरमीम है जो है वो करा रहे हैं। तो इसके तहत पाकिस्तान की आजाद मीडिया को जो इस वक्त शदीद तरीन पहले से ही फाशिस्ट हुकूमत है उसको अपने कंट्रोल में लिया हुआ है, एजेंसीज के कंट्रोल में है, मजीद एक भाई या उसको एक आप समझे कि फंदा लग जाएगा। इसके साथ साथ ख़वातीन मुज़ाकरात के हवाले से वाज़ेह तौर पे हमारा यही मौक़िफ़ है कि नो कमीशंस, नो नेगोशिएशंस। पहले दिन से हम लोग कह रहे हैं, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का वाज़ेह हुक्म बावाज़े बुलंद हमने बताया हुकूमती कमेटी को भी कि आपने 7 वर्किंग डेज के अंदर अंदर हमें बता दें, कमीशंस का ऐलान कर दें, वरना चौथे राउंड में हम लोग नहीं बैठेंगे। और आज मुझे मालूम हुआ है कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के यही अहकाम जो है, उन्होंने खुद भी अडयाला जेल में मीडिया को यही चीज बताई है और मनोन उस पर हम लोग अमल करेंगे। आखिरी एक बात करके मैं फिर इजाजत चाहूंगा और अपने साथी हमारे जो है वो बात करेंगे। यहाँ पे साहबजादा हामिद रजा साहब मेरे साथ मौजूद हैं, हमारे मुज़ाकराती कमेटी के ये मेंबर भी हैं, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के ये चेयरमैन भी है। कल इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस रोकने के लिए, क्या इनको अरेस्ट करने के लिए तकरीबन IB, आपका स्पेशल ब्रांच, पंजाब पुलिस के SPs, DPOs, जो मर्जी आप कह रहे हैं, वहां पे लटन पटन सारे इनके वहां पे मदरसे पहुंचे हुए थे। और मैंने स्पीकर सादिक साहब को भी इन्फॉर्म किया था, पुलिस ने वहां पे गलत बयानी भी की
اصل ٹارگٹ یہ تھے تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہ اس وقت یہ فاشسٹ انسٹالڈ حکومت وہ مذاکراتی عمل کو خود ہی وہ ٹورپیڈو کر رہے ہیں. اور کل میں نے ٹویٹ بھی کی تھی کہ خدا نہ خواستہ ان کو یا اریسٹ کیا کسی صورت ہم لوگ نہیں بیٹھیں گے. ہمارا واضح عمل ہے. اور آخر میں یہی کہوں گا ایک بار پھر کہ پاکستان کی انٹرنیٹ کیبل کو ہی شاخ مجتیوں نے ڈھونڈا ہوا ہے. آپ کی انٹرنیٹ سپیڈ کم ہوئی ہے, آپ کا ڈیجیٹل انفراسٹرکچر نہیں چل رہا, آپ کے ملک ہمارے ملک میں کرائسس ہے. پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام 1400 ارب کا بجٹ میں ایلوکیٹڈ تھا, آج تک صرف 124 ارب روپے لگائے جو کہ آپ کا 9% سے بھی کم ہے. ملک ترقی نہیں کر رہا, ملک میں کرائسس ہے, بے روزگاری بڑھ رہی ہے, 20 لاکھ لوگ ملک چھوڑ کے چلے گئے ہیں. تقریباً انہوں نے جو اماؤنٹ باہر بھیجی ہے وہ تقریباً 4000 ارب روپے کے برابر ہے جو کہ 14 ارب ڈالر بنتی ہے. اور یہاں پہ IMF کے سامنے ہم نے کشکول دیا ہوا ہے کہ ہمیں 1.5 ارب ڈالر دیا جائے. ملک میں بدترین کرائسس ہے اور اس وقت ایکس فاٹا کی رقم بھی آپ کی منسٹری پلاننگ یہاں پہ وہ خرد برد کرنے کے چکر میں ہے, وہ نہیں چاہ رہی اور وہ ہمارے صوبے کا حق جو ہے وہ مار رہی ہے. میں آخر میں یہ بات کروں گا کہ اس سارے کرائسس کا ایک ہی حل ہے, فری اینڈ فیئر الیکشن, آزادانہ الیکشن کمیشن کے ذریعے. بحیثیت لیڈر آف دی اپوزیشن میں نے خط اسپیکر کو لکھا ہے کہ پارلیمنٹری کمیٹی بنائی جائے کہ ہمارا جو سکندر سلطان راجہ ہے اس کی ریپلیسمنٹ کے لیے ایک نیا چیف الیکشن کمشنر آنا چاہیے اور نئے کمشنرز 2 ان کی تعیناتی ہونی ہے. ابھی تک شہباز شریف نے جس کو ہم لوگ وزیر اعظم خیر مانتے ہی نہیں ہیں اس کی طرف سے ایسا رسپانس بھی نہیں آیا. تو ملک کا آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے, ہمارے اوپر بے تاشا پریشرز ہیں پر یہ لوگ ہوش کے ناخن نہیں لے رہے ہیں. اس وقت ہماری جو سیاسی مہم ہے, اسد کیسر صاحب, اسپیکر اسد کیسر صاحب آپ کو تفصیل سے بتائیں گے, پر جتنے ہمارے لوگ ہیں چاہے وہ ہماری مارنگ بلوچ صاحبہ ہیں, ہمارے GDA ہے, بلوچستان کی ہماری مختلف پارٹیز ہیں, KP میں, باقی ملکوں میں, ہم لوگ سب کو اپروچ کریں گے. بہت شکریہ جی. اوور ٹو اسد کیسر. سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا. جو مرعوب صاحب نے ڈیٹیل بات کی ہے, میں 3 ایشوز پہ بات کروں گا. ایک 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے, اور ایک جو ہمارے دبئی اور قطر میں جو ہمارے پاکستانیوں کو مشکلات ہیں اس کے حوالے سے, اور تیسری جو اس وقت ہمارے آئندہ کا نیا عمل کیا ہے اس کی حوالے سے میں بات کروں گا. میں اپنے تمام پاکستانی بہن بھائیوں سے, وہ ڈاکٹرز ہیں, پروفیسرز ہیں, وہ مزدور ہیں, وہ فارمرز ہیں, وہ وکلاء جس بھی پیشے سے تعلق رکھتے ہیں, آپ کا بنیادی حق چھینا جا رہا ہے اور چھینا گیا ہے. جو 1973 کے آئین نے آپ کو ایک کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن دی تھی ایز اے سٹیزن کہ آپ کی جو حقوق ہے وہ اس کو تحفظ حاصل ہوگی, آپ کو فری موومنٹ کی, آپ کو اپنی جو بنیادی رائٹس ہے, جو بیسک ہیومن رائٹس ہے, اس کو پروٹیکشن حاصل ہوگی. 26ویں آئینی ترمیم کے تحت وہ تمام ہمارے حقوق سرب کی گئی. وہ کیسے؟ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی تو سپریم کورٹ میں جو کچھ چل رہا ہے اور جس وقت جس ایک دنیا میں تماشا ہو رہا ہے کہ کیسا ملک ہے کہ جہاں سپریم کورٹ کو بھی تقسیم کیا گیا اور صرف یہ من پسند فیصلے لینے کے لیے, اور لیڈر عمران خان جو سب سے پاپولر لیڈر ہے اس کو زیر اعتاب لانے کے لیے, اس کو جیل میں رکھنے کے لیے اور اس کو جو ہے نا سزا دینے کے لیے, یعنی پوری آئین کا حلیہ بگاڑا گیا, پوری عدالتی نظام کا بیڑا غرق کر دیا گیا. صرف ایک ہی مقصد ہے کہ طریق انصاف کو کیسے روکا جائے اور کیسے اپنی ضد آرانا کو جو ہے نا